अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी। यू वाचिंग मेहर अब्बासी, दिस इज न्यूज़ आई। नाजरीन, 2 मई 2011 आज से ठीक 6 साल कबल कौमी सलामती की सिक्का बंद तशरीह के ऐन मुताबिक एबटाबाद ऑपरेशन की सूरत में पाकिस्तान की सालमियत और खुद मुख्तारी पर ज़रब लगाई गई। इत्तफाक से उस वक्त ना तो मुल्क के आर्मी चीफ विरासत में मिले खारजी अमूर की अंजाम दही के लिए मुल्क से बाहर थे और ना ही DGISPR शुजा पाशा साहब रुखसत पर। वजीर आजम हाउस भी ऐन मामूल के मुताबिक चल रहा था, मगर फिर भी हुबुल वतनी का तकाजा था कि जिम्मेदारान के तयन के लिए कमीशन बनाया जाए। 1 साल तक कमीशन की तहकीकात का सिलसिला चलता रहा। हुबुल वतनी के तकाजों में थोड़ा रद्दो बदल हुआ तो तहकीकाती रिपोर्ट को बंद अलमारियों में रखना पड़ गया। बख्शिश के तौर पर पीपल्स पार्टी ने जमहूरियत के 5 साल पूरे किए। ऑपोजिशन में बैठकर जमहूरियत की बाइक का जिन्हें जोम था, उन्होंने एबटाबाद कमीशन रिपोर्ट को पब्लिक करने और जिम्मेदारान का तयन करने का मुतालबा खूब किया। ये मुतल्लिका इदारों की बदतरीन गफलत और कोताही है जिसे किसी सूरत भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। अपनी पूरी तारीख को सामने रखते हुए एबटाबाद के अफसोसनाक वाक़े की मुकम्मल छानबीन और तहकीकात करना होगी। अहले जमूर का ये कबीला पिछले 4 साल से हुकूमत में है, मगर एक दिन भी बाइख्तियारी के इस जोम ने अंगड़ाई नहीं ली और ना आज 2 मई के ही दिन गीदड़ों को ललकारने वाले इस शेर ने एबटाबाद का जिक्र तक किया। ये सब माशाल्लाह शेर है, शेर शेर ये शेर हैं। वो गीदड़ है, गीदड़ गीदड़ वो गीदड़ और शेर का कोई मुकाबला होता है? शेर शेर होता है। 100 गीदड़ भी आ जाए तो शेर अपनी जगह पे खड़ा रहता है। शेर शेर होता है, यकीनन शेर शेर होता है। इस शेर से आज ये भी पूछा जा सकता है कि शेर रिलीज़ कर दें, पब्लिक कर दें इस रिपोर्ट को। लेकिन बहरहाल आज कौमी सलामती का ये कंपैरिजन खूब है कि एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट अवाम के सामने रखने पर मुल्क की सालमियत मजरू और एक खबर की अशात से मुतल्लिक इंक्वायरी रिपोर्ट पब्लिक ना करना नेशनल सिक्योरिटी का मसला बन चुका है। जमहूरियत के तसलसल पर शादियाने बजाने वालों से सिर्फ एक सवाल है, बदला क्या है? व्हाट हैज़ चेंज्ड इन दिस कंट्री? 4 साल कबल ISI को इनफैक्ट वजारत दाखिला के मातहत करने का जो नोटिफिकेशन था 5 घंटे के अंदर अंदर वापस लेना पड़ गया था और अब तीसरी बार मुंतखब वजीर आजम के नोटिफिकेशन को मुस्तरद यानी कि रिजेक्ट कर दिया है। बकौल मियाँ साहब, गिलानी साहब की हैसियत तब क्लर्क की सी थी, आज खुद मियाँ साहब के दौरे हुकूमत में वजारत दाखिला को चीफ एग्जीक्यूटिव यानी PM ऑफिस से तकनीकी तौर पर बालातर होने की दलील पेश की जा रही है ताकि मुमकिन नुकसान से बचा जा सके। सभी अहले शऊर इस हक में हैं कि सिरिल लीक्स या डॉन लीक्स पर बनने वाली तहकीकाती कमेटी की जो रिपोर्ट है वो तमाम सिफारिशात और मंदरजात समेत पब्लिक कर दी जाए। कौम कम अज़ कम ये तो जान सकेगी कि कौमी सलामती की सिक्का बंद तशरीह है क्या। आज एज वी स्पीक आज तक मासूम अवाम बस यही समझ पाए हैं कि हमूदुर रहमान कमीशन से एबटाबाद कमीशन की तहकीकाती रिपोर्टों तक के गहरे राज कौमी मुफाद के जुमरे में आए हैं कि जिनकी अवाम तक रसाई मुल्क से गद्दारी के मुतरादिफ है। आज वजीर आजम हाउस से जारी होने वाला नोटिफिकेशन बकौल DGISPR इनकम्प्लीट, नामुकम्मल है। माजी बईद से हाल तक हम इख्तियार और इक़्तिदार का जो मुआजना कर रहे हैं ना कभी एक वर्ग पर रहा ना कभी हम पल्ला। जमहूरियत के तसलसल में भी इख्तलाफ का तसलसल जारी है और इख्तलाफ क्या है? इख्तलाफ कौमी सलामती की खुद साख्ता तशरीह, मुहिबुल वतनी की सनत बांटने और पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी को तस्लीम करने पर है। मुल्क की दाखिली अमूर से मुतल्लिक मुंतखब हुकूमत का एक बयान मातहत इदारे का वकार मजरू कर सकता है तो यकीन मानिए पार्लियामेंट और मुतफ़िका आइन और मुंतखब वज़ीर आज़म का वकार कहीं ज़्यादा मुकद्दम है। मगर येट अगेन जमहूरियत के एहतराम का एक पहलू खुद एहतसाबी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी का भी है कि जिसे खुद अहले जमूर ने मुकद्दम रखना है। जहां अस्करी इदारे की एक ट्वीट ने बहुत से लोगों के करीब जमहूरियत का वकार मजरू किया है, वहां मरियम नवाज शरीफ की आज की ट्वीट भी जमहूरियत में खुद फरेबी का दूसरा अलमिया है। दुख्तर अव्वल फरमाती हैं नाजरीन के पैनामा दस्तावेजात कचरा है, क्रैप। मोहतरमा, ये वो कचरा है कि जिसकी बुनियाद पर आयरलैंड के वजीर आजम ने इस्तीफा दे दिया और माल्टा के वजीर आजम ने कल ही स्नैप इलेक्शंस कॉल कर दिए हैं। मोहतरमा, ये वही कचरा है कि जिसकी सफाई में वजीर आजम को 2 बार कौम से खिताब करना पड़ा। मोहतरमा, ये सिर्फ कचरा नहीं बल्कि सियासत का वो कचरा है कि जिस पर इस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत ने रोजाना की बुनियाद पर समाअत की है और इस कचरे के लिए
آپ کے ثبوت میں دیے گئے ہزاروں دستاویزات اور ایکسپلینیشنز کو اسی عدالت نے لیڈیکرس یعنی کہ کچرا ہی کہا ہے۔ ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد پھر ہوتے ہیں اسٹے ود اس آن نیوز آئے۔ واپس آنے کا شکریہ، ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے۔ ہمارے ساتھ آج رانا افضل صاحب موجود ہیں، ممبر قومی اسمبلی ہیں، نون لیگ سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہمارے ساتھ عارف الوی صاحب موجود ہیں، تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں، یو آر آلسو پارٹ آف دا نیشنل اسمبلی۔ نبیل گبول صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ لاسٹ بٹ نیور دی لیسٹ میجر زہا سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں، دفاعی تجزیہ کار ہیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔ میں رانا صاحب آپ ہی سے آغاز کروں گی اگر آپ اجازت دیں تو۔ رانا صاحب مجھے یہ ایک بات سمجھا دیجیے گا پہلے۔ ایک تو ٹویٹر ابھی ہم ایک ٹویٹ سے ہی ابھی ریکوپریٹ کر رہے تھے کہ آج ایک ایسی ٹویٹ کی دختر اول نے، مریم صاحبہ نے، کہ پورے ملک میں ہنگامہ پھیل گیا ہے۔ بہت سے لوگوں کے قریب یہ عوام کے منہ پہ چانٹا مارنے کے، اب عوام کو بے وقوف بنانے کے مترادف بھی ہے۔ مریم بی بی کہتی ہیں پینما از کریپ، یعنی کہ پینما بکواس ہے، اور ٹراشڈ ان دا ریسٹ آف دا ورلڈ، یعنی کہ پوری دنیا نے اس کو رد کر دیا ہے۔ اب دنیا نے کس طرح رد کیا ہے پہلے یہ میں آپ کو تھوڑی دیر میں بتاؤں گی، مگر رانا صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ اس طرح کے ٹویٹس کرنے سے کیا آپ کو نہیں محسوس ہوتا کہ آپ جیسے کارکنان کی اور پولیٹیکل ورکرز کی زندگی زیادہ مشکل ہو جاتی ہے؟ دیکھیں بہت شکریہ آپ کا۔ آج کل جو کچھ بھی ہو رہا ہے اتنی آپ کو ڈائیورس انفارمیشن مل رہی ہے۔ مریم نواز ایک پاپولر خاتون ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کی ممبر ہیں، لیکن ان کے پاس کوئی سرکاری عہدہ نہیں ہے۔ وہ اپنی پرسنل کیپیسٹی میں جو محسوس کرتی ہیں وہ دیتی ہیں، اور ان کی ایک بہت بڑی فالوئنگ ہے، اور کچھ لوگ اس سے اتفاق کرتے ہیں، کچھ لوگ نہیں کرتے۔ مسلم لیگ نون میں بہت لوگوں کا یہی خیال ہے کہ پاناما میں جو انکشافات ہوئے وہ ان کو ثابت کرنا ہوگا، وہ اپنی حیثیت میں وہ مکمل ڈاکومنٹس نہیں ہیں، اور حقیقت میں بھی یہی سمجھتا ہوں کہ اگر وہ ثابت ہو جاتے ہیں، اور پاکستان کے اندر جو بڑی بدقسمتی جو باقی ممالک سے جب آپ کمپیئر کرتے ہیں تو ہم دو چیزیں بھول جاتے ہیں۔ ایک یہ کہ پاکستان میں بھٹو کے دور میں انڈسٹری کی نیشنلائزیشن ہوئی، اور پاکستان کا جو بزنس مین تھا یا وہ پاکستان چھوڑ کے چلا گیا یا اس نے باہر بھی اثاثے رکھے، اور یہ ساری اکراس دا بورڈ ہوا۔ اور دوسری بدقسمتی یہ کہ آپ کے ایک منتخب وزیر اعظم کو پاکستان سے 8-10 سال کے لیے باہر بھیج دیا گیا، وہ واپس آنے کی کوشش کرتا رہا، وہ چلا گیا۔ اس کی اولاد جو تھی اس دوران جوان ہوئی، وہ باہر سیٹل ہو گئی، اور یہ جو 2-3 ویکیومز ہیں پاکستان میں، اس سے آپ آئس لینڈ کو کمپیئر نہیں کر سکتے، اس سے آپ برطانیہ کو کمپیئر نہیں کر سکتے، اور ایک جرنلسٹک اسیسمنٹ نہیں کر سکتے۔ تو یہ ہمارے ایک مخصوص حالات ہیں، اس کے اندر رانا صاحب قطع کلامی معاف، آپ کی باتیں بالکل درست ہیں، مگر the fact remains کہ اگر ہماری تاریخ اتنی تلخ ہے، اس کا یہ تو مطلب نہیں ہے کہ جو اشرافیہ ہے اس ملک کی ان کا احتساب نہ ہو سکے، یا وہ جواب نہ دیں لوگوں کو، یا وہ اتنا بڑا سکینڈل جس نے ملک بھر میں مختلف ممالک کو ہلا دیا ہے وہ اس کو ردی کہیں یا اس کو بکواس کہیں۔ اور میں آپ کے لیے اور ناظرین کے لیے پیش کرنا چاہوں گی کچھ، بیکاز مریم بی بی نے، دختر اول نے اس کو بکواس ہے، کریپ کہا ہے، اور انہوں نے کہا ہے پوری دنیا میں اسے رد کر دیا گیا ہے۔ تو ریکارڈ کی درستگی کے لیے میں عرض کرتی ہوں کہ آپ کے آئس لینڈ کے وزیر اعظم نے استعفیٰ دیا، آپ کے یوکرینین وزیر اعظم نے استعفیٰ دیا، اس ملک میں اسپینش انڈسٹریل منسٹر نے ان لیکس کے بعد استعفیٰ دیا، پھر چلی کے پریزیڈنٹ نے، صدر نے چلی کے استعفیٰ دیا، پھر ارمینیا کے ٹاپ بیلف جو ہیں، جو چیف کمپلسری انفورسمنٹ آفیسر ہیں، اس نے استعفیٰ دیا، پھر جی آپ کو بتاؤں ہیڈ آف اسٹیٹ اونڈ بینک آسٹریا کے اندر ایک بڑی معروف شخصیت ادھر کی، بڑی کریڈیبل بزنس کمیونٹی کے اندر، اس نے استعفیٰ دیا، یوروگوین جو لائر ہیں ایک، اور جو وہ فیفا کے ایتھکس بورڈ کے ہیڈ بھی ہیں، انہوں نے بھی استعفیٰ دیا۔ اس کے بعد مختلف اریسٹ بھی ہوئے ہیں پوری دنیا کے اندر رانا صاحب۔ وینیزویلن اٹارنی جو ہے وہ ملٹری پریزن کے اندر ہے، ایک فوج کی پریزن کے اندر ہے ابھی ان پیناما لیکس کے بعد ہی۔ اسرائیل کے 2 انویسٹمنٹ اور فورن ایکسچینج ایگزیکٹوز جو ہیں وہ بھی ابھی اریسٹ ہوئے ہیں، ان کے اوپر بھی تفتیش ہو رہی ہے۔ برٹش کرائم ایجنسیز نے بھی اپنے 3 امپلائیز کو اریسٹ کیا ہے، ان سے بھی تفتیش کی جا رہی ہے۔
उसके बाद लेजिस्लेशन के हवाले से भी आपको भी और नाजरीन को भी और दुख्तर अव्वल अगर देख रही हो तो उनको भी आगाह कर दूं कि पिछले 8 महीने से लेके 1 साल के अंदर सर यकीन मानिए कि ताइवान की लेजिस्लेटिव असेंबली ने पनामा पेपर्स को इस्तेमाल करके अपने नए टैक्स अवॉइडेंस रूल्स बना लिए हैं, उनको पास कर दिया है। इसी तरह न्यूजीलैंड की गवर्नमेंट ने भी नई लेजिस्लेशन की है इसके ऊपर कि आइंदा उनके मुल्क की अशराफिया जो है वो बाहर जो है अपनी दौलत ना छुपा सके और टैक्स अवॉइड ना कर सके। इसी तरह मंगोलिया की जो पार्लियामेंट है वो भी इसी बिल को अभी डिबेट कर रही है कि पीनलाइज कर सकें वो ऐसे सियासतदानों को, अशराफिया को, पब्लिक सर्वेंट्स को जो ऑफशोर फाइनेंशियल इंटरेस्ट रखते हैं। इसी तरह सर यूके के अंदर भी यही लेजिस्लेशन जो है इस पे गौर व फिक्र हो रहा है। इसी तरह कोलंबिया के अंदर और ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी यही काम हो रहा है। तो मैं सिर्फ और सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ, नबील कबूल साहब आपके पास आ जाती हूँ, मुझे यकीन है राना अफजल साहब इसके ऊपर कुछ नहीं कह सकेंगे, कि आपको क्या लगता है, आपकी क्या मंतक है कि दुख्तर अव्वल ने ऐसी ट्वीट करके आपको क्या लग रहा है अपने वोटर्स को अपीज किया है या आपको लग रहा है अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मारा है? मैं समझता राना साहब ने जो बात की है ना कि मरियम नवाज शरीफ एक मतलब ऑर्डिनरी सिटीज़न है और वो जो चाहे ट्वीट कर सकते हैं, उनका मतलब ये था। तो मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि वो ऑर्डिनरी सिटीज़न नहीं है, वो दुख्तर अव्वल है जैसे आपने कहा, और वो अपने फादर को डिफेंड करती रही हैं शुरू से ही एज प्राइम मिनिस्टर। और जो कचरा उन्होंने कहा है ना, वो कचरा पनामा के केस को नहीं कहा है या पनामा के इस हवाले से नहीं कहा है कि पनामा कचरा है। उन्होंने शायद सुप्रीम कोर्ट को कचरा कहा है कि सुप्रीम कोर्ट की डिसीशंस आ गई हैं और उस डिसीशन में JIT बन गई है, और अब JIT का भी जो रिज़ल्ट आएगा वो उन्होंने एडवांस में उसको कचरा समझ लिया है। क्योंकि हमारे मुल्क में जब कौमी सलामती इशू के ऊपर भी आप देखें कि ये जो आपका डॉन अखबार बड़ा मशहूर हो गया है, मैं कहूँगा प्लांटेड न्यूज़ जो प्राइम मिनिस्टर से हाउस से चली है और वो पहुंची है आपके न्यूज़पेपर पे, वो सिर्फ कौमी सलामती इशू इस तरह नहीं है कि हम अपने एक इदारे को बदनाम कर रहे हैं, हम उस इदारे को बदनाम कर रहे हैं जो पाकिस्तान कहलाता है। हमने पाकिस्तान को बदनाम किया और आज वही इदारा और आज वही फ़ौज के ख़िलाफ़ जो आप साजिशें कर रहे हैं आपके वालिद कर रहे हैं। मैं समझता हूं कि कल चौधरी निसार कह चुके हैं अपने स्पीच में, वाज़े कर दिया है कि बहुत एक टेंस सिचुएशन चल रहा है दोनों इदारों के दरमियान। उसको किस तरीके से आप देखते हैं? तो बेहतर ये है कि आप जो ट्वीट करें वो ठीक है, ISPR जो ट्वीट करता है वो गलत है, उसको आप लोग ने इशू बनाया, तो इस चीज़ को ख़त्म कर लेना चाहिए। ट्वीट का मतलब है स्टेटमेंट देना, आपने स्टेटमेंट दी है और मैं समझता हूं कि आगे आने वाले दिनों में मुझे इस डॉन का जितना भी आपने पहले कहा कमीशन रिपोर्ट्स जितने भी आए हैं वो जो उनका कोई भी रिज़ल्ट नहीं निकला है, लेकिन इसका ज़रूर रिज़ल्ट निकलेगा। ये जिनको बचाने की कोशिश कर रहे हैं और अभी तक चौधरी निसार जो कहते हैं मैं बड़ा सबसे ज्यादा शरीफ सर, ये तो वैसे बहुत हमारे लिए माजरत के साथ सर इसका रिजल्ट इसलिए निकलेगा क्योंकि इसके रिसीविंग एंड के ऊपर कोई और है और तहफ़्फ़ुज़ात किसी और के मजरू हुए हैं। मैं इस पे बात करूंगी, अगर मुझे 1 मिनट दीजिए आप। आरिफ अलवी साहब, बड़ा वैलिड पॉइंट है नबील कबूल साहब का, उन्होंने कहा है कि दुख्तर अव्वल ने जो इसको बकवास कहा है पनामा पेपर्स को, इन एसेंस तो सुप्रीम कोर्ट जिस चीज़ पे एडजुकेट कर रहा है उसको बकवास कह रहे हैं फिर, यानी कि सुप्रीम कोर्ट की एक मंतक को या एक अंडरस्टैंडिंग को भी चैलेंज किया जा रहा है। देखिए, मैं एक तो ये कह दूं कि आप क्रैप को आपने बड़ा अच्छा तर्जुमा किया कि बकवास है या कचरा है, इसके असल मायने हैं फुजला। अच्छा, और फिर लोग लिबर्टी ये देते हैं कि इसका मतलब कचरा है ना। तो अगर जिसको अंग्रेज़ी आती है वो ये लफ्ज़ दिस इज़ अ 4 लेटर वर्ड, जिसको बड़े एहतियात के साथ उसको कहना चाहिए था। दूसरी बात, उन्होंने कहा कि दुनिया में इसको रद्द कर दिया गया है, जिसको आपने काउंटर कर दिया अपनी सारी तफसीलात। वज़ीर आज़म ने तो कल स्नैप इलेक्शंस कॉल कर दिए क्योंकि उसका सिर्फ उसका नाम नहीं था, उसके खानदान का नाम था, जिस तरह इधर भी है। जैसे आइसलैंड के प्राइम मिनिस्टर जो था ना, उसके खानदान का बेटी का नाम था, उसका नहीं था। डेविड कैमरॉन जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में खड़ा होकर बात की, उसके बाप का नाम था, उसका नहीं था, मगर वो भी खड़ा होकर किसी क्रैप के सिलसिले में उसने खड़े होकर वजाहत की। मरियम बीबी कहती हैं आप जलते हैं, आपकी अपनी परफॉर्मेंस कुछ नहीं है, इसलिए आप पनामा के ऊपर 2018 के इलेक्शंस के ऊपर नजरें लगाए बैठे हैं और आपको कख नहीं मिलना। उसका मैं जवाब इस वजह से नहीं दूंगा कि मौजू से हट जाएगी बात, मगर मैं एक और बात भी कहना चाहता हूँ। उन्होंने दूसरी बात ये की कि पनामा पेपर इज़ नॉट अबाउट करप्शन, उसके ऊपर ओबरमायर
जो ICIJ के हैं, उसने ये कहा कि इट इज़ टोटली अबाउट करप्शन। वो सहाफ़ी जो हैं उन्होंने कहा ये है ही करप्शन के मुताल्लिक। जहाँ आपने इतनी सारी बातें की, ये भी मैं बता दूँ कि मोसाक और फोंसेका जिनके ऑफिस से सारी चीज़ें निकली हैं वो जेल में हैं, मालूम है ना आपको? वो जेल में है और पनामा का प्रोसिक्यूटर कहता है कि मनी लॉन्ड्रिंग का सबसे बड़ा खाता इन लोगों ने किया हुआ था। उसको ये क्रैब कह रही हैं जो खुद जेल में है। मैं तीसरी बात आपसे ये कहना चाहता हूँ कि फिर इन्होंने ये भी कहा मज़ीद, देखो ना ये किसी और दुनिया में है और मैं बताऊंगा क्यों। एक तो इन्होंने कहा कि नेक्सस है तुम लोगों के दरमियान, यानी जर्नलिस्ट ICIJ के दरमियान, ये ट्वीट किया है इन्होंने, और पाकिस्तान के आपके जो जर्नलिस्ट हैं उनके दरमियान नेक्सस है, और ये एक कॉन्स्पिरेसी है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। यानी नवाज शरीफ के करप्शन की अगर बातें आती हैं तो ये कॉन्स्पिरेसी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो जाती है। वही डॉन लीक्स का मामला है कि मैसेंजर को तो टांगा जा रहा है, छोटे छोटे स्केपगोट्स जो हैं उनको नाम दिखाए जा रहे हैं, मगर जो बड़ी मछली पीछे छुपी हुई है उसका कोई जिक्र नहीं है। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि बड़ा इर्रेस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट है। और ये भी आपको बता दूँ, हम 5 महीने आपके टेलीविज़न शोज़ पर बैठते रहें और दुनिया को इन्होंने बेवकूफ़ बनाया कि जी PTI ने प्रूव करना है ये, और वो खुद भी अपने आप को बेवकूफ़ बनाया। नतीजा ये हुआ कि जो ये कागजात अदालत में लेके गए, अदालत ने बाहर फेंक दिया और उन्होंने कहा वो क्रैप है, लिडिकरस है ना। आज मैंने बैठ के लुगत खोली, एक्चुअली खोली लुगत बैठ के, भाई लिडिकरस के बहुत से मुख्तलिफ मायने भी हैं, उसके अंदर एक ये भी है इन अदर वर्ड्स, जी जी बिल्कुल, इन अदर वर्ड्स, और गॉडफादर से तशबीह दी गई। मैंने तो कहा ये आयरनी है जिसको आप बकवास कह रही हैं। एक मुल्क का इतनी बड़ी सबसे बड़ी अदालत आपके एक्सप्लेनेशंस को बकवास कह रही है। हाँ, कमाल है। इट्स आयरॉनिक। एनीवे मेरे साहब मुझे एक बात बताइएगा, क्योंकि इन्होंने जिक्र किया जर्नलिस्ट के हवाले से, मरियम बीबी ने ये भी कहा है नेक्सस की और कंस्पिरेसी की साजिश की बात की है सहाफ़ियों के हवाले से। एंड मेरे लिए बहुत भारी दिन इसलिए भी है क्योंकि कल इंटरनेशनल प्रेस डे है, सहाफ़ियों का दिन है कल। तो एक तो हम देख रहे हैं कि डॉन की खबर के हवाले से जो APNS को कहा गया है कि इसके ऊपर कोई काम कीजिए, जबकि बहस लंबी हो जाएगी। मगर इट्स सैड बिकॉज सहाफ़ियों का काम है ख़बर लाना और अखबार का काम है ख़बर छापना, और अगर खड़े रहे, वो कायम है अपनी ख़बर के ऊपर और रहे, और उन्होंने दूसरा कॉन्ट्रडिक्टरी जो स्टेटमेंट्स थी वो भी सारी शाया कर दी। एक उधर भी मुझे दुख होता है, और उसके बाद PM ऑफिस के अंदर एक मीडिया सेल रन करती हैं मरियम बीबी, सो वो अंडरस्टैंड करती हैं कि मीडिया किस तरह चलता है, बल्कि तमाम चैनल्स और अखबारों तक जो स्ट्रैटेजी है वो मरियम बीबी मुरतब करती हैं अपनी टीम के साथ। तो उनका भी सहाफ़ियों को ये कह देना कि ये कंस्पिरेटर्स हैं या ये एक साजिशी लोग हैं, इट्स अ वेरी सैड डे फॉर जर्नलिस्ट आई बिलीव। आई फुली एग्री विद यू। जहाँ से आपने बात शुरू की थी वो ये थी कि जो सहाफ़ी हैं दे जस्ट द कैरियर्स ऑफ द न्यूज़, दे नॉट द क्रिएटर्स ऑफ द न्यूज़। वो शुरू नहीं करते खबर को ला के आवाम तक और उनके जो Do you think Panama is crap? I don't think so. It's a very serious issue. आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस में से 2 ने तो आउटराइटली कह दिया कि ये इसमें शामिल हैं, और 3 जो हैं वो कह रहे हैं कि ठीक है थोड़े से और प्रूफ लें, हमें कन्विंस करने के लिए हमें ये रिकॉर्ड और चाहिए। आप वो जो पूरा कॉन्टेक्स्ट अगर आप उसको देखें, जो DGI-SPR की स्टेटमेंट है जहाँ से झगड़ा शुरू हुआ सैटरडे आफ्टरनून से, झगड़ा यहाँ शुरू हुआ कि DGI-SPR ने एक ट्वीट किया कि जनाब ये जो कुछ भी हुआ है हम इसको रिजेक्ट करते हैं, द वर्ड इज रिजेक्टेड। जहाँ से आई फील कि उस पर बहुत तमाशा लगा, लोगों ने बहुत बातें की। हु इज DGI-SPR? वो ग्रेड 21 का एक फौज का तर्जुमान है, इज द स्पोक्स पर्सन ऑफ अ पार्टी ऑफ अ इंस्टीट्यूशन जो ग्रीव पार्टी है। इसमें ये जब सिरिल अल्मेडा का लिखा गया, सारा का सारा केस टेकअप किया गया, तो फौज ने सबसे पहले कहा कि जनाब इसको इन्वेस्टिगेट किया जाए। अब फौज ही वो ग्रीव पार्टी है, वो प्लेंटिफ है जिसने ये दरखास्त दी कि जनाब इसके ऊपर कोई काम करें, तो कोई काम नहीं करूँ थे। उसके बाद इन्होंने अपने आस-पास उसको डिलेइंग टैक्सेस, उनका तरीका कहा है कि बात को इतना डिले कर दो कि उसका शायद रिजल्ट ना निकले या लोग भूल जाएं। वो बात भूली नहीं गई, एंड इवेंचुअली इट केम टू अ प्लेस जहाँ पे उन्होंने परवेज रशीद साहब को सैक किया कि शायद मामला खत्म हो जाए। फिर उन्हें तारिक फातमी साहब के साथ और जो PIO साहब थे इनके साथ ये किया। फौज ने सिर्फ एक बात की है, दे हैव यूज्ड द वर्ड रिजेक्टेड। उन्होंने ये नहीं कहा किसी तौर भी एंड द वर्ड रिजेक्टेड, इसकी आप जैसे डेफिनेशन अभी निकालनी थी डिक्शनरी के अंदर से, आप रिजेक्टेड की निकाल। आज जो तारिक फातमी साहब ने वो लेटर लिखा है पूरी उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। मगर मेजर साहब मुझे एक बात बताइए, मैं समझ सकती हूँ कि आप कह रहे हैं कि भाई इसको प्लेंटिव और ग्रीव पार्टी के तनाजुर में देखो, मगर सर इट्स नॉट एज सिंपल ना, माजरत के साथ सर। मुझे मेरे जरा ये कह रहे हैं कि बहैसियत इंस्टीट्यूशन उनको दुख है, अब गिला है कि दुख है कि शायद हमें रिजेक्शन का वर्ड नहीं इस्तेमाल करना चाहिए था। बहस कहीं और निकल गई ना।
अगर आप बात सिर्फ इधर तक छोड़ देते फॉर इंस्टेंस कि भाई ये सिफारिशात के लाइन में नहीं है और मजीद और एक्सपेक्टेशंस हैं, तो एक कंस्ट्रक्टिव डिबेट हो सकती थी। और इस आइन ने और पार्लियामेंट ने ऐसे रूल्स मुरतब किए हैं जिधर वो मैकेनिज्म्स मौजूद हैं, चाहे कैबिनेट की नेशनल सिक्योरिटी का प्लेटफॉर्म हो, चाहे जनरल बाजवा डायरेक्टली कॉल करते पीएम को, उनसे खुद मुखातिब होते, उनसे बात करते, बहुत से और ऐसे मैकेनिज्म्स हैं। ये तरीका नहीं था। दिस इज अ पब्लिक स्नब सो टू से, सो इट डजंट मेक यू लुक गुड। ओके फाइन। जो जहां से बात फिर अगेन मैं वहीं से शुरू करूं जहां से मैंने छोड़ी थी कि ये पूरा तनाजुर आप इस एंगल से देख रहे हैं कि जब से ट्वीट हुआ उसके बाद से झगड़ा पड़ा है, पनामा लीक शुरू हुई। मैं तो एक्चुअली आपकी बातों से मेरा एक और सवाल मेजर साहब शुरू हो गया, क्या ये तो नहीं है कि गुस्सा कहीं और का था, मरियम बीबी को नकाल कहीं और रही है? आरिफ साहब, ये तो नहीं है कि निकल आप पे रहा है, गुस्सा कहीं और का था? मैं मरियम की बात तो नहीं कर सकता, लेकिन मैं एक बात क्लैरिफाई कर सकता हूँ कि ये सिर्फ एक बुखार है, एक सिम्टम है किसी चीज का। The fire is somewhere else. The reality is somewhere else. अगर मैं उसको अपने I'm not a spokesperson of any institution, लेकिन मैं अगर अपने तनाजुर से उसको आपको पेश करने की कोशिश करूं, ये जो बुखार है ये पनामा की सूरत में कभी निकलता है, ये डॉन की सूरत में निकलता है, कल कोई और इशू हो जाएगा। This conflict, it is now 30 years old. नवाज शरीफ साहब की जब हुकूमत आती है, पिछले 8 चीफ कंकरेंटली एक के बाद एक इनका हर एक से झगड़ा रहा किसी ना किसी तनाजुर में। ये वहीद काकड़ के साथ, नवाज शरीफ साहब जहांगीर करामत के साथ, परवेज मुशर्रफ के साथ, रहील शरीफ के साथ, किसी लॉगर हेड के ऊपर नहीं। बिल्कुल है एक बैकग्राउंड, मगर सर इतने बड़े स्टैंड ऑफ के ऊपर आप मियां साहब को ये क्रेडिट तो दें कि तीसरी बार मुंतखब हो के वो इतना सीख चुके हैं कि वो अब इस मजीद को बात को मजीद खराब नहीं कर रहे, वो सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं। So you have to give him that credit. ये वो जो नहीं, you have to give him that credit. जिंदल इन पाकिस्तान आप सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं। जो माजी है, जो माजी में वजीर नवाज शरीफ साहब का जो माजी रहा है, अगर वही पुराने नवाज शरीफ साहब होते, वो अभी सैक कर रहे होते जनरल बाजवा को। आज मियां साहब क्या कर रहे हैं, वो सब्र और तहम्मुल से काम कर रहे हैं। He has learned. सब्र है, कैसी बात कर रहे हैं? जिंदल को पाकिस्तान बुलाना सब्र और तहम्मुल, क्या बात कर रहे हैं? साहब को भी नहीं मेरी बात पसंद आई, मगर मैं एक वक्फा ले लूं, गबोल साहब फिर आपसे पूछती हूं। एक वक्फा ले लूं जी। वक्फे के बाद सिर्फ और सिर्फ 3 सवाल हैं, देन वी हैव टू मूव फॉरवर्ड। सिर्फ ये है कि अगर वाकई ये पैनामा पेपर्स क्रैप है, तो क्या शरीफ खानदान पावर ऑफ अटॉर्नी देगा उस JIT को, जिसने अगले 2 महीने में तफ्तीश करनी है, मुकम्मल पावर ऑफ अटॉर्नी दे के ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स तक रसाई रख सके, ये JIT मुकम्मल रसाई रख सके और तमाम तर नीलसन और नेस्कॉल के हवाले से रिकॉर्ड्स और डेटा तलब कर सके? और अगर ये वाकई क्रैप है तो ये बात अपनी जगह है कि सुप्रीम कोर्ट एडजुकेट क्यों कर रही है, आपके वालिद साहब 2 बार अवाम से मुखातिब क्यों, एक बार नेशनल असम्बली में क्यों खड़े हुए? दीज आर ऑल क्वेश्चंस टू पॉन्डर ओवर। वक्फे के बाद ये समझने की कोशिश करेंगे कि क्या एबटाबाद का सानेहा ज़्यादा बड़ा कौमी सलामती की पामाली थी या एक खबर का शाया होना। एक वक्फे के बाद नाज़रीन, आपको बताते चलें कि आज सुप्रीम कोर्ट ने 3 मेंबर बेंच भी कॉन्स्टिट्यूट कर दिया है, जो JIT की पनामा इन्वेस्टिगेशंस तहकीकात के हवाले से नज़रसानी करेगा, हर 2 हफ्ते उनकी रिपोर्ट तलब करेगा। और इस बेंच के अंदर वो तीनों जज साहिबान मौजूद हैं जिन्होंने मेजॉरिटी जजमेंट दी है, यानी कि जिन्होंने ये आखिरी मौका दिया है वज़ीर आज़म पाकिस्तान और उनके ख़ानदान को कि आइए और अपनी मनी ट्रेल को वाज़े कीजिए और हमारी एप्रीहेंशंस, हमारे डाउट्स को क्वेल कीजिए, ख़त्म कीजिए वंस एंड फॉर ऑल। इस बेंच का जो हेड है या इस बेंच को जो लीड कर रहे हैं वो वही जज हैं जिन्होंने इस तफसीली फैसले में 540 सफ़ात पर मबनी फैसले में कहा था कि वी ऑब्जर्व दैट द कॉन्ट्रडिक्टरी, डिस्क्रेपेंट एंड डाइवर्जेंट एक्सप्लेनेशंस ऑफर्ड टू अस बाय द रिस्पोंडेंट्स इंक्लूडिंग रिस्पोंडेंट नंबर 1 यानी कि वज़ीर आज़म हैव बीन फाउंड बाय अस टू बी एब्सर्ड, फैंसीफुल एंड ludicrous। लुगत क्रैप, लुगत बकवास। सो ओके, एनीवे मूविंग ऑन। गबोल साहब, आप इख्तलाफ कर रहे थे वक्फे पे जाने से पहले कि वज़ीर आज़म ने नहीं सीखा। मुझे लगता है जिस सब्र और तहम्मुल से काम ले रहे हैं वज़ीर आज़म इस स्टैंड ऑफ में, इस डेंजरस स्टैंड ऑफ में, इस ट्वीट के बाद, मुझे लगता है कि वो काफ़ी कुछ सीखे हैं। देखें, एक्सपीरियंस तो लाजमी तौर पर सिखाता है किसी को। 3 दफ़ा वो वज़ीर आज़म रहे, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि वो अपनी शातरी दिमाग से या अपनी जो है कैपेबिलिटी से प्राइम मिनिस्टर नहीं बने, बस कभी कभी कोई शख्स खुशनसीब हो जाता है। मैं समझता हूँ नवाज शरीफ पाकिस्तान का सबसे खुशनसीब तरीन इंसान है, क्योंकि वो शख्स है जिस टेनी पे मुल्क की अक्सरियत ने उन्हें वोट डाला है, वो मुंतखब वज़ीर आज़म है। वो भी हमें पता है कि क्या इलेक्शन, जब तक आप जैसे डेमोक्रेट्स नहीं रिस्पेक्ट करेंगे इस बात को, तो फिर तो ऑफ कोर्स उनके मनसब की कोई और इंस्टीट्यूशन तो रिस्पेक्ट नहीं करेगा।
دیکھیں نا آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ برداشت انہوں نے بہت کی ہے. مجھے بتائیے یہ کیسا برداشت ہے کہ پاناما لیکس کے حوالے سے پہلے تو انہوں نے پاناما لیکس کے پورے اس میرے خیال میں 1.5 سال چلا, اس میں تعاون تو کیا ہی نہیں شروع میں, بعد میں ان کو کرنا پڑا. اس کے بعد آج ہی پرائم منسٹر کی بیٹی کہہ رہی ہے کہ یہ سب کچرا ہے, اسکریپ. اس کا کیا مطلب ہے کہ سپریم کورٹ کا جو جج ہیں جو یہ جے آئی ٹی ہے یہ سب کچرا ہے, یعنی پہلے ہی انہوں نے جے آئی ٹی کو ہی کچرا قرار دے دیا. تو اور تیسری سب سے اہم بات آپ کہتی ہیں نا ایبٹ آباد کمیشن جو ہے وہ کیوں نہیں شائع کیا گیا, تو 4.5 سال سے یہی پرائم منسٹر ہیں, کیوں نہیں شائع کیا انہوں نے؟ میرا یہی سوال ہے ایکچولی رانا صاحب کو بھی, یہی $1 ملین سوال ہے. لیٹ می فنش. پھر ساتھ ساتھ آپ نے جس طریقے سے پچھلے 21 دن سے رپورٹ تیار ہے اس کا ڈان لیکس کے حوالے سے, آپ اس کو جس طریقے سے اس کے اوپر آپ بیٹھ گئے اور اس کو ایڈیٹر کو دے دیا کہ اس کو ایڈٹ کریں اور لوگوں کے نام نکالیں, تو یہ عقل مندی ہے؟ آپ کو نہیں پتا ہے کہ 2 دن کے اندر جو ہے یہ طارق فاطمی صاحب ایک پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور سب کچھ بتانے والے ہیں؟ تو یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ تو میں نہیں سمجھتا کوئی صبر کیا ہے. انہوں نے ہمارے فوجی اداروں کو بدنام کرنے کی پوری کوشش کی. اس نے کلبھوشن کا کبھی نام تک نہیں لیا اپنے کسی تقریر میں. انہوں نے جو ہے پاکستان کو سر اگر ہم سٹیپ بائی سٹیپ چلیں نا تو بول صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ فاطمی صاحب ایک تقریر کرنے والے ہیں, بٹ the fact remains سر کہ اس سٹینڈ آف کو ختم کرنے کے لیے کچھ آپشنز فوج کے پاس ہیں, کچھ آپشنز حکومت کے پاس ہیں. جہاں فوج کے پاس آپشنز ہیں کہ انویسٹیگیشن ری سٹارٹ کر دے, ایک اور جے آئی ٹی بنائیں, وہیں حکومت اگر جو ہے اس کے اوپر ڈیلیور نہ ہوا تو حکومت کے پاس بھی آپشنز ہے. دے انڈرسٹینڈ کہ اگر جو انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے جنرل باجوہ اور میاں صاحب کے درمیان نہیں اگر ڈیلیور کیا جائے گا تو ایک اور ٹویٹ آ جائے گی, اس طرح پھر جگ ہسائی ہوگی, پھر بدنامی ہوگی. I don't think that's something that they want. There's only one option for Prime Minister now. ایک ہی آپشن رہ گیا ہے, وہ یہ ہے کہ دیکھیں یا تو وہ سپریم کورٹ کے تھرو یا کسی اور نان ڈیموکریٹک ایکٹ کے تھرو جو ہے ان کو ہٹایا جائے گا جس کے فیور میں ہم نہیں ہیں. ایک ہی راستہ رہ گیا ہے, عزت سے وہ جو ہے اسٹیپ ڈاؤن ہو جائیں اور وہ ارلی الیکشن اناؤنس کر دیں 6 مہینہ پہلے. ہم صرف کہہ رہے ہیں ارلی, اس میں اس کی عزت رہ جائے گی. 6 مہینہ پہلے ارلی الیکشنز ہو جائے. رانا صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا, آج میاں صاحب نے کہا شیر ہوتا ہے, تو سر یہ 6 سال ہو گئے ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ کو. میاں صاحب اپوزیشن میں تھے, انہوں نے اس کو نیشنل سیکیورٹی فیلئر قرار دیا. سر مجھے یاد ہے پنجاب ہاؤس میں جب دی بنک پریس کانفرنس کی تھی, لنڈن سے واپس آئے تھے, میں ذاتی طور پہ ادھر رپورٹ کر رہی تھی. اتنے وہ کلیئر تھے, اتنے وہ غصے میں تھے کہ یہ ہمارے ملک کے ساتھ, یہ جب سے ملک 2 لخت ہوا ہے یہ اسی پیمانے کا اتنا بڑا سانحہ ہے. آج تو سر باغ دوڑ ان کے ہاتھ میں ہے. آج 2 مئی کو ان کو صرف گیدڑ یاد آ رہے تھے, انہوں نے ایک ذکر نہیں کیا ایبٹ آباد کا. سر دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ پرائم منسٹر ہوتے ہیں اور حکومت کے سربراہ ہوتے ہیں اور آپ 100% اس رپورٹ سے واقف ہیں, وہاں ہماری کیا کمزوریاں تھیں یا ہماری کیا مجبوریاں تھیں, پھر آپ اپنے ادارے کو مزید ان کے اوپر ون اپ ہونے کی کوشش نہیں کرتے, آپ اس کی بہتری کے لیے کام کرتے ہیں. اور ہم تو یعنی کہ آپ سیاست کر رہے تھے میاں صاحب پچھلے دور حکومت میں نا, پیپلز پارٹی پہ جو پریشر ڈال رہے تھے, کبھی میمو گیٹ کے تھرو, کبھی ایبٹ آباد کے تھرو, وہ سیاست تھی, پھر وہ مخلص نہیں تھے اس بات کے اندر. یہ کہنا بیکاز یہ تو نہیں ہو سکتا. دیکھیں ایز این اپوزیشن لیڈر آپ کی وہ ذمہ داریاں نہیں ہوتی جو ایز اے پرائم منسٹر ہوتی ہیں. نیشنل سیکیورٹی کے اوپر بھی سیاست, اس کے اوپر بھی ذمہ داریاں. نیشنل سیکیورٹی کے اوپر اگر ہماری کہیں کمزوری ہے تو ہمیں اس کو کور کرنا ہے. ہم نے اپنے دشمنوں کو اپنا مذاق نہیں اڑانا. اچھا رانا صاحب مجھے ایک اور بات بتائیے, زیادہ بڑا نیشنل سیکیورٹی کرائسس کیا تھا, ایبٹ آباد کا انسیڈنٹ یا ڈان لیکس کا انسیڈنٹ؟ زیادہ بڑا آپ کے ذہن میں بریچ آف نیشنل سیکیورٹی کیا ہے؟ ڈیفینیٹلی ایبٹ آباد. اس کی وجہ یہ کہ ایک اتنے ہزاروں کلومیٹر اندر آ کے ایک بندے کے اٹھا کے لے گئے, اور جو بھی ہوا اس کے اندر ہمیں لرن کرنا ہے. کیا لرن کریں گے؟ آج تک یہی نہیں پتا, آج تک سر یہی نہیں پتا کس نے کیا, کیوں کیا, ذمہ دار کون ہے. تو لرن کیا کرنا سر؟ پنشمنٹ کائے کو, کہاں کی؟ میری تو بات ہمیں لرن یہ کرنا ہے کہ ہم نے باٹم لائن ہے یہ وہ سچ کی تلاش ہے. میری بات تو بیچ میں رہ گی نا, رائٹ اکراس دا بورڈ سچ کی تلاش ہے. جی رانا صاحب بات مکمل کریں. ہاں دیکھیں ہم نے لرن یہ کرنا ہے کہ اگر ہماری جو کمزوریاں تھیں آئندہ کے لیے ان کو کیسے کور کرنا ہے. کیسے کور کریں گے سر جب رپورٹ ہی پبلک نہیں ہوئی, آپ نے کسی کو پنش ہی نہیں کیا, لرن کیسے کریں گے؟ دیکھیں جب آپ کسی کو پنش کرتے ہیں
تو پھر اس ادارے کو بھی پنشمنٹ ملتی ہے. لہٰذا ایسے پولیٹیکل لیڈرز کو پنش کیا جائے کیونکہ ساری جمہوریت کو سزا ملتی ہے. غلط. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اصل باٹم لائن یہ ہے کہ سچ کی تلاش. رانا صاحب ذرا بات سن لیں. سچ کی تلاش ہے. جہاں تک سچ چھپائیں گے تو وہ کور نہیں کرتا, یہ کور اپ ہوتا ہے. میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جی یہ پرائم منسٹر صاحب نے بھی بڑی اچھی مثال دی کہ شیر شیر ہوتا ہے, اور اسی زبان کے اندر انہوں نے گیدڑ کی بھی بات کی. تو اردو کا ایک محاورہ ہے کہ جب گیدڑ کی موت آتی ہے تو وہ شہر کی طرف جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جتنی مسٹیکس پرائم منسٹر صاحب, نواز شریف صاحب اب کر رہے ہیں, اس حوالے سے مجھے یقین ہے, اس معنی کر کے یقین ہے کہ ابھی بھی وہی راستہ جو بہترین ہے وہ یہ کہ استعفیٰ دیں اور گھر جائیں, کیونکہ یہ معاملات دبنے والے نہیں ہیں. اور آپ نے کہا کہ بڑی رسپانسبل ایٹیٹیوڈ ہے, یہ خاک رسپانسبل ایٹیٹیوڈ ہے کہ وہ جندل جو کہتا ہے کہ جی پٹھان کوٹ کے اندر اور پٹھان کوٹ کے بعد وہ کہتا ہے کہ جی فوج جب امن ہونے لگتا ہے تو پاکستانی فوج سارے معاملات کو خراب کرتی ہے, وہی مریم نواز شریف ایک ٹویٹ کرتی ہیں کہ وہ جی ہمارا بہت اچھا دوست ہے. ایسے دوستوں سے تو وہ دشمن اچھے ہیں جو کھل کر دشمن اپنے آپ کو سامنے رکھتے ہیں. اور آپ سمجھتی ہیں کہ یہ رسپانسبل ایٹیٹیوڈ ہے اور وہ بات چھپی رہتی ہے. آپ کو میں نہیں کہہ رہا ہوں, میں آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں, ایک محاورت میں بات, میں کہہ رہا ہوں کہ 24 گھنٹے یہ بات چھپی رہی, جیسے یہ کھلی ہے, ورنہ کھلتی یہ چھپی رہتی بات, اور کھلی ہے. اور پھر کہتے ہیں 2 گھنٹے جی ہم نے ذاتی بات کی, خاک ذاتی بات کی, یعنی وہاں سے انڈیا سے آئے. میں بیٹ کرنے کو تیار ہوں کہ ساری بات کچھ نہ کچھ ہوگی جو انڈیا اور پاکستان کی سیاست سے. یادو کے معاملے میں زبان نہیں کھلی ہے. نہیں سر, یہ آپ لوگ یہ آپ ذرا سے زیادہ کر رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں, آن ریکارڈ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کلبھشن یادو کا پرائم منسٹر صاحب نے اسرائیل کے وزیر اعظم کو ملا, نہیں لیا نا, مودی کو ملا, کس لیے ملا؟ مگر یہ زیادتی رانا صاحب, میں آپ کے فیور میں بات کر رہی ہوں بیکاز لیٹس کال اسپیڈ اسپیڈ. یہ زیادتی ہے کہ مشرف جنرل سے ملے تو وہ ڈپلومیسی ہے, نواز شریف ملے تو وہ سازش ہے. غلط ہے, غلط ہے سر. عمران خان سے بھی جندال ملا ہے, یہ غلط ہے سر, کوئی غلطی نہیں ہے. کیسے مکس کر رہی ہیں؟ اوپنلی ملے, پتا ہونا چاہیے تھا, وہ الگ بات ہے. اوپنلی ملے, سیکرٹ نہیں تھی. ذاتی فرینڈشپ دوستیاں ہونے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, مگر اوپن ملے نا. پرائم منسٹر اوپنلی ملے, سیکریٹلی کیسے ملے؟ اوکے, میرے پاس بات کم ہے, مجھے ایک بات بتائیں سر, ایک سے میجر صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا, کیا حمود الرحمان کمیشن, ایبٹ آباد رپورٹ کی کمیشن اور کمیشن کی رپورٹ اور ڈان, یہ تینوں نہیں پبلک ہونی چاہیے؟ صرف ڈان ہی کیوں سر؟ میں تو یہ ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو بھی پبلک ڈاکومنٹ ہے, جب وہ رپورٹ اس کا ایک ٹائم فریم گزر جاتا ہے, امریکہ میں جتنے ڈاکومنٹس ہیں 30 سال کے بعد وہ پبلک ہو جاتے ہیں. آپ لائبریری میں جائیں. آپ تو ادھر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں نا سر, جب ہم بات کرتے ہیں پیپلز پارٹی کے لیڈر سے وہ کہتے ہیں ہمیں فوج نے منع کیا تھا. جب ہم بات کرتے ہیں میاں صاحب کی لیڈرشپ سے وہ کہتے ہیں فوج نے ہمیں منع کیا. تو یہ کس قسم کے پرائم منسٹر جو فوج کے قابو رہتے ہیں؟ اگر اتنے ہی ڈرتے ہیں تو یہ لیڈر کیوں بنتے ہیں؟ اتنی آسان سی بات ہے. اگر ان کا یہ خیال ہے کہ چیف آرمی اسٹاف جن کو انہوں نے خود اپوائنٹ کیا ہے, میں آپ کو ایک سینیورٹی تھوڑی سی کلیئر کر دوں. سن 80 میں جس وقت ہم کالج میں بچے تھے, میرے خیال میں جنرل قمر باجوہ لیفٹیننٹ یا سیکنڈ لیفٹیننٹ ہوں گے, نواز شریف صاحب اور منسٹر آف فائنانس پنجاب, اس میں ڈرنے والی کیا بات ہے؟ 19 آدمی چیف پروموٹ کر چکے ہیں, نیول چیف, ایئر چیف پروموٹ کر چکے ہیں, 26-27 کے ساتھ انٹریکٹ کر چکے ہیں, 32 سال سے دفتر میں. سر آپ پوچھتے بھی تو نہیں ہے نا, پیٹ پیچھے کارگل کر دیتے ہیں نا. نہیں, وہ پیٹ پیچھے بالکل نہیں تھا. اگر آپ اس کو کلیئرٹی میں دیکھنا چاہتے ہیں کہ میں کہہ رہی ہوں کہ شاید یہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ بھاری پتھر اٹھائے جائیں گے. ابھی شاید بہت سے لوگوں کے لیے یہ جمہوریت اتنی مضبوط نہیں ہوئی, مگر شاید پیپلز پارٹی گبول صاحب آپ جیسے لوگوں کو سویلین سپریمیسی کے اوپر اس کو مضبوط کرنا چاہیے. سچ پر اور کرپشن میں بڑا فرق ہے. آپ صرف کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے ڈونٹ رپورٹ پبلک کو, کیوں نہیں کہہ رہی حمود الرحمان اور ایبٹ آباد اوجڑی ڈیزاسٹر پبلش کرو؟ کتنا پرانا ہے یار, زمانہ گزر گیا, لوگ مر گئے ہوں گے تو ذمہ دار ہوں گے. پبلش کریں یار. بڑی چھوٹی سی بات ہے. یہ جتنے بھی ڈیبیٹس ہیں, بہت زیادہ مہمان آتے ہیں اور بہت زیادہ گیسٹ آپ کے پاس آتے ہیں, تو بات سر ڈیبیٹ ہے نا, ہر ایک کا پوائنٹ آف ویو ہے. میں آپ کے پاس آ رہی ہوں گبول صاحب, آپ کے پاس لائک 35 منٹس ہوتے ہیں اور پھر اس میں زیادہ بات نہیں ہو پاتی ہے. آپ نے کہا کہ حمود الرحمان کمیشن بھی ہونا چاہیے, آپ نے سارے کمیشن, ہم نے کبھی کہا ہے کہ نہیں ہونا چاہیے, ہم تو کہہ رہے ہیں, لیکن آپ شروعات تو آج سے کریں نا, جو آج کی چیز ہے جس پر اتنا شو, اس لیے بیکاز ایک چیز تیار پڑی ہوئی ہے, ایک چیز دیکھیں کیوں کرے, اس کی بھی ریزن ہے, میں آپ کو بتاؤں کیوں کرے. دیکھیں حمود الرحمان کمیشن اپنی جگہ امپورٹنس رکھتا ہے, ایبٹ آباد کمیشن اپنی جگہ امپورٹنس رکھتا ہے, سب کو. میری بات سنیں, مجھے ایک چیز بتائیں کہ ہم نے انڈیا کا جو سٹینڈز تھا اس کو تقویت پہنچائی یونائٹڈ نیشن میں, انٹرنیشنل کمیونٹی میں, کہ ہاں ہم ٹیررسٹ کو یہاں پر پالتے ہیں, ان کو ٹرین کرتے ہیں اور انڈیا بیچتے ہیں. ہم ویک ہو گئے, ہمارے ادارے, ہماری فوج کو ویک کیا گیا. اس کا مطلب ہمارے ملک کو ویک کیا گیا ہے.
کس نے کیا؟ اس شخص نے کیا، قطع کلامی معاف، گبول صاحب قطع کلامی معاف. یہ ملک سر، یہ ملک کتنا مضبوط ہوا جب رات گئے شب خون مارا گیا اور امریکی ہیلی کاپٹر آئے اور آپ کی بغل میں اسامہ بن لادن بیٹھا ہوا تھا اور اس کو قتل کر کے لے گئے. کتنا مضبوط ہوا. کہاں گئی اس ملک کی سوورنٹی، کہاں گئی اس ملک کی بقا؟ زرداری صاحب نے واشنگٹن پوسٹ میں خط لکھا واہ واہ کرتے ہوئے، اور حسین افغانی نے انکشاف کیا کہ ویزے دیے وہاں پر اوپن ہونے چاہیے. لیکن اس کے اوپر تو کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے نا، جو ہماری ڈیمانڈ ہے. آج دو میں نہ زرداری صاحب بولے، نہ عمران خان بولے ایبٹ آباد کمیشن کے حوالے سے، اور نہ الحمدللہ میاں صاحب بولے ہیں جن کو سب سے زیادہ تکلیف تھی تب. اس لیے کوئی نہیں بولا. عمران خان بولے، آج نہیں بولا، مگر عمران آج دو میں کسی نے ذکر نہیں کیا. کہاں گئی نیشنل سوورنٹی، کہاں گئی اس ملک کی بقا، مریم کہاں گئی نواز اس ملک شریف کی کو 2 سالمیت؟ میں بلا دیا. یہ نیا 2 میں لے کر آئی ہیں مریم نواز نے، بلا دیا، ورنہ 2 مئی پر بحث ہو رہی ہے. اب ہم مریم کے متھے لگا دیں گے. یہ بلا آپ ہی نے پک کیا یہ ٹاپک، میں نے تھوڑی پک کیا. میں تو کہتا ہوں کہ یہ بےزتی ہوئی ہے. آپ نے کورٹ کی بےزتی کو بہت صاحب کہہ رہے ہیں. مریم نے جو 2 جسٹس ہیں ان کی بےزتی ہوئی ہے. 2 جسٹس جنہوں نے کہا گبول صاحب آپ نے کہہ دیا نیچے ٹکر بھی چل گیا آپ کی خبر کا. جی جیسے لوگ ابھی آپ ڈیبیٹ جو کہہ رہے ہیں کہ پاناما گیٹ بڑا اسکینڈل ہے یا ڈان گیٹ بڑا اسکینڈل ہے یا ایبٹ آباد، you can't quantify them. لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ اس کیس کے اندر ایک ملک کا الیکٹڈ پرائم منسٹر، اس کی پوری فیملی انوالو ہے، یہ کہیں بڑا ہے. دوسرا، آپ بار بار اس کی بات کرتے ہیں کیا ملک کی وزیر اعظم کی فیملی کس میں انوالوڈ ہے؟ کرپشن میں. یہ پاناما گیٹس کے اندر. جب آپ بات کرتی ہیں ایبٹ آباد کی، میں ایک چیز کلیریفائی کر دوں. میں نے ایک ایئر چیف صاحب کو یہ کہتے سنا تھا، کلیم سعادت صاحب نے، آپ پیار سے بات کی. ایک اسٹوڈنٹ ان سے پوچھا کہ جی یہ جو ڈرون آتا ہے آپ گرا نہیں سکتے؟ تو اس نے کہا جی گرا تو سکتے، اس کے بعد آپ کے ساتھ کیا ہوگا؟ آر یو پریپیئرڈ فار دیٹ؟ بہت شکریہ، بہت شکریہ. بہت کہانی بڑی ڈینجرس یاد کرائی ہے. اجازت دیجیے، گڈ نائٹ، اللہ حافظ.